बस 44 की चिट्ठी फोटो कॉपी छपी हुई है, मौदूदी साहब का जवाब मियां तफैल मोहम्मद साहब के कदम, और अब वो फरमा रहे हैं कि 41 में इनके साथ तो हमारी मफाहमत हो चुकी हुई है। बोल रहे हैं अभी खाने में मियां साहब ने ये फरमाया था ना कि उस मफाहमत में ये पाया था कि तक़सीम मुल्क का काम कायदे आज़म करें, इस्लाह अखलाक का कायम जमात इस्लामी मौदूदी साहब करें, दोनों के जिम्मे ये काम लग गए। ठीक है, उन्होंने ये सब कुछ करके दिखा दिया कायदे आज़म ने। इन्होंने जो इनके जिम्मे फरीदा था, जो खुद इन्होंने अपने जिम्मे फरीदा दिया था, वो किस हद तक सर अंजाम दिया, और यहाँ आने के बाद क्या कहा। इन्होंने वही जून 1948 का जो तर्जुमान कुरान था, उसमें तारीख पाकिस्तान पर तनकीद करते हुए फरमाया कि पिछले 10 साल की कौमी तारीख में इस्लाम का नाम जिस कदर लिया गया, उसका 50वां हिस्सा भी मुसलमानों के अंदर इस्लामी अखलाक पैदा करने के लिए काम नहीं किया गया, बल्कि उनके कौमी अखलाक को पहले से ज्यादा ही पस्त कर दिया गया। अरे ये तो तुम्हारा ही था, ये तो आपका काम था। उनके जिम्मे जो कुछ था उन्होंने करके दिखा दिया। अब उन्होंने कहा, उनसे कहा जा रहा है कि वो जो हमारे जिम्मे था तुमने वो क्यों नहीं किया। यही वजह है कि कौमी जंग में मुसलमान उन तमाम अखलाकी जराइम के मुर्तकब हुए जिनका इर्तिकाब इनके हरीफों ने किया। आप तो वहां बैठे इनका अखलाक संवारने के लिए बैठे हुए थे, आपने क्या किया था इसके लिए। मजालिम की मिकदार में चाहे कितना ही फर्क हो, मगर मजालिम की नौइयत में दोनों के कारनामे एक दूसरे से कुछ मुख्तलिफ न रहे। अगर हमारी कौमी क़ियादत ने हमारे अवाम की अखलाकी तरबियत के लिए कोई कोशिश की होती, ये उनके जिम्मे था। कोई कोशिश की होती और अक्सरियत के इलाकों के मुसलमान वो हरकत न करते जो उन्होंने की, तो अक़लियत के मुसलमान बुरी तरह न पीछे जाते, और आज पाकिस्तान की अखलाकी पोजीशन हिंदुस्तान से इतनी ज्यादा ऊंची होती कि हिंदुस्तान इससे आंख मिलाकर बात न कर सकता। ये आप पहुंचने पे कायदे आज़म के खिलाफ ये इतराज किया गया, जो आप फरमाते हैं कि ये फरीजा हमने अपने जिम्मे लिया था। हाँ, ये चीज कुछ तो था। हिंदुस्तान में क्या है,
سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر سارے ہندوستان کو اسلامی بنا لینا اس کا امکان تھا، تو یہ قائد اعظم اس غلطی کا مرتکب ہو گئے. آپ جھونک کا لے آتا مسلمانوں کو یہاں ادھر بنا دی تھی، انہوں نے بنا دی تھی جس کے تم خلاف تھے. سارا ہندوستان تو وہاں پڑا تھا اور وہاں مسلمان بھی موجود تھے، تو آپ نے وہاں رہ کے وہ سارے ہندوستان کو مسلمان کیوں نہ دیے؟ یہاں کیا کرنے کے لیے آپ؟ یہاں آنے کے بعد آپ نے اخلاق اصلاح اخلاق کے لیے کیا کیا، یہ بات بھی سننے کی ہے. 30 سال گزر گئے اور انہوں نے نومبر میں، یہ گزشتہ نومبر میں اخلاق کے اصلاح کا ایک ہفتہ منانے کا پروگرام بنایا. وہ بھی اکیلے نہیں، اتحاد کی جماعتوں کے ساتھ مل کے. 30 سال کے بعد ایک ہفتہ منایا گیا اصلاح اخلاق کے لیے. اس کا افتتاح کرتے ہوئے محترم میاں طفیل محمد صاحب نے فرمایا، آج ہم پاکستان میں نیکی کو فروغ دینے اور برائی کو ختم کرنے کی ملک گیر تحریک کا آغاز کر رہے ہیں. آئے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا. 30 سال کے بعد وہاں رہے 10 سال، یہاں 30 سال ہو گئے. آج ہم پاکستان میں نیکی کو فروغ دینے اور برائی کو ختم کرنے کی ملک کی تحریک کا آغاز کر رہے ہیں. یہ تحریک اللہ کے لیے اور اللہ کی طرف سے ہم پر یہ فرض عائد ہوتا ہے. ابھی یہ صحیح آئی تھی 1 دن پہلے کہ یہ فرض عائد ہوتا ہے. اللہ کی طرف سے ہم پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ ہم اس تحریک میں حصہ لیں اور اجتماعی اور